भारत की किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब देंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दुश्मन को पैगाम, कहा कोई शक में न रहे, जवाब फौरी और भरपूर होगा। पाकिस्तान इलाकाई अमन के लिए पुराज़्म है, कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा के लिए तैयार है। मुसल्लह अफ़वाज हर कीमत पर जोग्राफियाई और नजरियाती सरहदों का दिफा करेगी। आर्मी चीफ का अटला फील्ड फायरिंग रेंज का दौरा, मंगला को ज़ेर एहतमाम हैम्पर स्ट्राइक मशकों का जायजा लिया। आर्मी चीफ ने जवानों और अफसरों की पेशेवराना मुहानत और अज़्म को सराहा। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ऐवान सदर में अहम मुलाकात, किसी भी किस्म की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब के आज़म का यादा। एलामिया में बताया गया, मुल्की और इलाकाई सालमियत और खुद मुख्तारी का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। भारत के जारहाना रवैये और इश्तिआल अंगेज़ इक़दामात पर गहरी तशवीश का इज़हार। कश्मीरी अवाम के खुद इरादी के लिए सलामती काउंसिल की करारदादों पर फौरी अमल का मुतालबा। पहलगाम वाक़े के बाद भारतीय इश्तिआल अंगेज़ी, दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की जारी कोशिशों से तवज्जो हटाने की कोशिश है। अमरीका भारत पर दबाव डाले कि वो इश्तिआल अंगेज़ बयानात से गुरेज और जिम्मेदारी से काम ले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा से गुफ्तगू, भारत के गैर जिम्मेदाराना इक़दामात पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ बताया। कहा, जम्मू कश्मीर तनाज़े का पुरअमन हल ही जनूबी एशिया में पायदार अमन यकीनी बनाने का वाहिद रास्ता है। मार्को रूबियो ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए दोनों फरीकों को मिलकर काम जारी रखने की ज़रूरत पर जोर दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो भारतीय हम मनसब जयशंकर से टेलीफोनिक राबता, भारत को पाकिस्तान के साथ कशीदगी कम करने का मशवरा। कहा, जनूबी एशिया में अमन बरकरार रखने के लिए भारत को पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करना होगा। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, बीबीसी ने भारतीय झूठ का पर्दा चाक कर दिया। जिस जगह इतनी बड़ी तादाद में सयाह आते हैं, वहां एक भी सीसीटीवी नहीं। पहलगाम हमले के बाद पुलिस कम से कम 1 घंटे बाद जाए वक़ूआ पर पहुंची। बीबीसी ने मोदी सरकार और इंटेलिजेंस एजेंसीज के किरदार पर सवालात उठा दिए। सहाफी अनुराधा भरसेन के मुताबिक फोर्सेस को पहुंचने में ताखीर हुई, मगर चंद घंटे में उनके पास हमलावरों की तस्वीर थी। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन में भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ का किरदार बेनकाब। खुफिया दस्तावेज टेलीग्राम के जरिए लीक। दस्तावेज में हिदायत है कि मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ बयानियां 36 घंटे बाद बनाना है। ISI पर यह इल्जाम 36 घंटे बाद डालना है। भारतीय मीडिया ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का फौरी इल्जाम पाकिस्तान पर आयद करके मंसूबा खराब किया। रॉ की लीक होने वाली दस्तावेजात में मुतबादिल मंसूबे की निशानदही भी की गई। दिफाई माहिरीन का कहना है, पहलगाम वाक़या इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ की तय और मंजूर शुदा कार्रवाई है। सियासी मकासद के लिए मासूम शहरियों को निशाना बनाना मोदी सरकार का वतीरा है। जंगी मशकों का मकसद दुश्मन की किसी भी जारहियत का भरपूर और मुंह तोड़ जवाब देना है। पाक फौज दुश्मन की किसी भी जारहियत का दंदान शिकन जवाब देने के लिए हरदम तैयार है। DGISPR का पैगाम, हम तैयार हैं, हमें आजमाना नहीं, आवाम की आवाज बन गया। भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और धमकियों के जवाब में मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तान के अवाम मुत्तहिद, हम तैयार हैं, आजमाना नहीं, सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बन गया। DGISPR ने गुज़श्ता रोज मीडिया ब्रीफिंग में कहा था, 2019 में भी हमने यही बताया था, हम वो नहीं जो महाजराई शुरू करें। हम जिम्मेदार मुल्क हैं, लेकिन अगर दुश्मन ये समझता है कि जारहियत ही रास्ता है तो हम तैयार हैं। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक को मुशीर कौमी सलामती मुकर्रर कर दिया गया। वजीर आजम ने लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक को कौमी सलामती की मुशीर का इजाफी चार्ज दिया। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक की बतौर मुशीर तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। वजीर खारजा इसहाक डार का जनूबी कोरिया के हम मनसब को फोन, भारत के एकतरफा इकदामात से आगाह किया। बताया, भारत खित्ते में कशीदगी बढ़ा रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक जनूबी कोरियन वजीर खारजा ने सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया। दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक।
اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کی OIC کے سفیروں سے ملاقات، جنوبی ایشیا کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیا، بتایا بھارت کے غیر ذمہ دارانہ اور اشتعال انگیز رویے سے خطے کے امن اور استحکام کو سنگین خطرات لاحق ہیں۔ بدنام زمانہ بھارتی خفیہ ایجنسی را اور فتنۃ الخوارج کا ایک اور گٹھ جوڑ بے نقاب ہو گیا۔ خوارج کے گروپوں کی گفتگو نے پھر را کی پاکستان میں دہشت گردوں کی سرپرستی کا پردہ فاش کر دیا۔ افغانستان میں موجود انس نامی خارجی نے شمالی وزیرستان میں موجود اپنے ساتھی ابو ذر کو بتایا، ایک بھارتی ایجنٹ کے کہنے پر اپنے گروہ کا نام تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا۔ مذکورہ گروہ تحریک طالبان غزوہ ہند کہلاتا تھا، مگر را ایجنٹس نے اس کا نام بھارت مخالف ہونے کے باعث بدلنے کا کہا۔ خوارج کی گفتگو نے واضح کر دیا، بھارتی ایجنسی را پاکستان میں ان دہشت گردوں کو استعمال کر رہی ہے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے خلاف بھارت کے اندر سے آوازیں اٹھنے لگیں، سیاسی جماعتیں مودی سرکار کی سیکیورٹی ناکامی پر برہم۔ سماج وادی پارٹی کے رہنما اکھلیش یادو نے نریندر مودی کی پالیسیوں پر تنقید کرتے ہوئے سوال کیا، حملہ آور کیسے پہنچے، انہیں روکا کیوں نہیں گیا؟ بھارتی عوام بھی مودی حکومت پر برس پڑے، کہا مودی صرف نفرت پھیلاتا ہے، اس پر اعتبار نہیں رہا، مودی نے نفرت پھیلا کر بھارت کو تباہ کر دیا۔ بھارتی فوجی کے ہوش ربا انکشافات، پہلگام فالس فلیگ آپریشن کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ نائب صوبیدار سریندر سنگھ کا اپنی ہی فوج کے خلاف احتجاج، یونٹ کمانڈنگ آفیسر کو غدار قرار دے دیا، کہا بھارتی فوج کشمیر بارڈر پر دہشت گردوں کی سہولت کاری کر رہی ہے۔ انکشاف کے بعد مجھے بارڈر سے ہٹا کر جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی، پاگل قرار دے کر اسپتال داخل کرا دیا گیا۔ میڈیکل رپورٹ کے مطابق میں مکمل فٹ ہوں۔ معصوم شہری بھی بھارت کے جنگی جنون کا شکار ہونے لگے۔ بھارتی فوج کے قافلے کی تیز رفتار گاڑی نے 6 سکھ شہریوں کو کچل دیا۔ بھارتی پولیس کی تحقیق میں ثابت ہوا بھارتی فوج کا ڈرائیور نشے میں تھا۔ اسلام آباد میں کالی گھٹائیں، تیز ہواؤں کے ساتھ مختلف علاقوں میں بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش، مانسہرہ میں دن کے وقت اندھیرا چھا گیا۔ بارش کے بعد موسم خوشگوار، ایبٹ آباد میں بھی آندھی اور بارش، سڑکیں تالاب بن گئیں۔ بنیر میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش سے موسم خوشگوار، کچھ علاقوں میں ژالہ باری بھی ہوئی۔ مظفر آباد، آزاد کشمیر میں بھی بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ وادی نیلم اور لیپا میں بھی برسات۔ پاکستان پیپلز پارٹی آج میرپور خاص میں عوامی قوت کا مظاہرہ کرے گی۔ جلسے کی تیاریاں مکمل، 30,000 سے زائد کرسیاں لگا دی گئیں۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جی عالم سے خطاب کریں گے۔ جو مزدور ڈے منایا جا رہا ہے نا، وہ صرف امیر لوگ مناتے ہیں، ہم غریبوں کے لیے کچھ بھی نہیں کیا جاتا۔ ویسے تو دعوے بہت سارے کرتے ہیں سیاسی لوگ جو ہیں، باقی ہمارے لیے کچھ ہوتا نہیں ہے۔ 1500 میں کیا بچا ہے؟ حکومت مہربانی کرے ہمارے لیے غریبوں کے لیے تھوڑا سا سہولت پیدا کر۔ اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں محنت کشوں کا دن، صدر اور وزیر اعظم کا محنت کشوں کی جدوجہد اور قربانیوں کو خراج تحسین۔ پیغام میں کہا، آج کا دن ہمیں اس تاریخی جدوجہد کی یاد دلاتا ہے جو دنیا بھر کے محنت کشوں نے اپنے حقوق اور وقار کے لیے کی۔ اور جنوبی ایشیا میں امن کے حصول کے لیے چین ہمیشہ پاکستان کی حمایت کرے گا۔ چینی سفیر کی وزیر اعظم سے ملاقات میں گفتگو، شہباز شریف نے موجودہ صورتحال میں پاکستان کی حمایت پر شکریہ ادا کیا، کہا پاکستان نے ہمیشہ ہر قسم کی دہشت گرد۔ اور PSL کے سنسنی خیز میچز، کراچی کنگز نے ملتان سلطانز کو 87 رن سے شکست دے دی۔ ملتان سلطانز پلے آف مرحلے کی دوڑ سے باہر ہو گئے۔ ملتان سلطانز 205 رنز کے تعاقب میں 117 رنز پر ڈھیر ہوئی۔ دوسرے میچ میں لاہور قلندرز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز آمنے سامنے۔